बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पारा नंबर 25 और सूरह फजर की आयत नंबर 15 से हम शुरू करेंगे। तर्जुमा तफसीर कल बयान हो चुका, लेकिन सिर्फ तफसीर का बकिया हिस्सा था जो कि आज आपकी खिदमत में पेश करती हूँ। आयत नंबर 15 की तफसीर के मुताबिक बाज़ लोगों के पास मालो दौलत की फरवानी होती है, रहने के लिए आरामदेह शानदार मकानात होते हैं, औलाद की भी कमी नहीं होती, माशरे में भी इनको कदरो इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। इसके बरक्स बाज़ लोग मुफलिस और तंग दस्त होते हैं और कई किस्म की महरूमियों का शिकार होते हैं, लेकिन इन लोगों का रद्द-ए-अमल यकसा नहीं होता। मादाप्रस्त ज़हनियत के मालिक तो ये समझते हैं कि इनकी ये खुशहाली और कदर मंज़लत इस वजह से है कि अल्लाह ताला की जनाब में वो बड़े मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम हैं, इसलिए इन पर नवाज़िशात की बारिश होती जा रही है। और जब वो तंग दस्ती और गुर्बत का शिकार होते हैं तो वो समझते हैं कि अल्लाह ताला ने इन्हें अपनी निगाह करम से महरूम कर दिया है, तभी इनके साथ ऐसा सलूक हो रहा है। फसलें काश्त करते हैं तो उगती नहीं, बागात हैं तो वो फैलते नहीं, तजारत है तो रूबरू वो रोज़ बरोज़ तनज़्ज़ुल का शिकार है। ऐसे लोगों के नज़दीक अल्लाह ताला की रज़ामंदी और नाराज़गी का दारोमदार सिर्फ दौलत की कमी पेशी पर है। हालांकि ऐसा नहीं है, लेकिन वो लोग जिनके दिलों में अल्लाह ताला पर यकीन है और शरीयत इस्लामिया की सच्चाई पर जिनका पुख्ता ईमान है, इनकी सोच का अंदाज़ा बिल्कुल अलग होता है। वो दोनों हालतों को इम्तहान समझते हैं और कोशिशें करते रहते हैं कि वो दोनों किस्म के इम्तहानों में कामयाबी हासिल कर सकें। अगर इनकी माली हालात अच्छी होती है और इलाका में इनको इज़्ज़त और एहतराम की नज़र से देखा जाता है तो इस पर वो खुदावंद करीम का शुक्र अदा करते हैं, अपने माली वसाइल और असर व रसूख को इसकी महलूक की खिदमत में सरफ करते हैं, गरीबों की इमदाद करते हैं, कमज़ोर और ज़ईफ़ लोगों पर कोई जुल्म करने लगे तो डाल बनकर सामने खड़े हो जाते हैं, नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई की बेखनी के लिए कोशियाँ रहते हैं। अगर फ़िक्र और गुर्बत का दौर आता है तो सब्र का दामन मजबूती से पकड़ लेते हैं, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते, अपनी माली हालत को दुरुस्त करने के लिए हराम ज़रिया इख्तियार नहीं करते। इस गुर्बत और इफलास में भी इन्हें अपने अलीम व हकीम परवरदिगार की बीसों हिकमतें नज़र आती हैं। कुरान करीम की इन आयात में इन दोनों हालतों को इब्तला आजमाइश से ताबीर किया गया है, जिनसे साफ पता चलता है कि दौलत की किल्लत और कसरत से अल्लाह ताला की रज़ा और नाराज़गी का मेयार नहीं, बल्कि इन दोनों सूरतों में जो तर्ज अमल आप इख्तियार करेंगे, इसके बायस आप अपने रब की खुशनुदी या गज़ब के मुस्तहिक ठहरेंगे। अगली आयत में बताया गया कि इन नादानों के इस नज़रिया का बतलान कर दिया, दौलत इसके फजल की निशानी नहीं, इफलास इसकी तहकीर की वजह नहीं। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी वजाहत और हकीकत बयान फरमाई, जिसका तर्जुमा है कि अल्लाह ताला का इरशाद है कि मैं जिसको इज़्ज़त करता हूँ कसरत दुनिया की वजह से नहीं और जिसको ज़लील करता हूँ इफलास की वजह से नहीं, बल्कि मैं अपनी अताअत की वजह से किसी को सरफराज फरमाता हूँ, अपनी नाफरमानी की वजह से किसी को ज़लीलो खुआर करता हूँ। अगली आयत के मुताबिक इनकी मादा प्रस्ताना ज़हनियत इनको यतीम गरीब पर रहमत और शफ़क़त के जज्बे से महरूम कर देती है और इन यतीमों के सर पर शफ़क़त का हाथ भी नहीं फेरते, बल्कि इनकी नखुसत की अलामत ख्याल करते हैं और इनके साय से भी दूर भागते हैं, हत्ता के करीबी रिश्तेदार भी इनसे आंखें फेर लेते हैं। अगली आयत में बता दिया गया कि इनकी बस्ती में, इनके मोहल्ले में, बल्कि इनके पड़ोस में कई लोग फाका कशी कर रहे होते हैं, लेकिन ये अपनी रंग रलियों में मसरूफ़ रहते हैं, यानी कि अपने मालो दौलत को सिर्फ अपनी आज़ाइशों और अपनी ख्वाहिशों पर खर्च करते हैं। उनको तरजीह देते हैं कि हमारा माल है, हमारी दौलत है, हम जिस तरह चाहें इस्तेमाल करें। अगर इनको अल्लाह ताला ने देना होता तो वो खुद ही इसकी मदद फरमाता, वो खुद भी ऐसा नहीं करते, लेकिन दूसरों को भी इस बात से रोकते हैं। वो गरीब की मदद नहीं करने देते और वो मस्कीनों को, भूखों को खाना न खुद खिलाते हैं न खिलाने देते हैं। अगली आयत में बताया गया कि माल की मोहब्बत तुम्हारे रग व रेशा में समाई हुई है, तुम हलाल और हराम की तमीज़ भी नहीं करते, जिस तरह बन पड़े दौलत को दोनों हाथों से समेटने में मसरूफ़ रहते हो, यानी बहुत ज़्यादा रिश्वत, जुआ, सूद, लूट मार, चोरी और कब्ज़ा की किसी तरह भी माल हासिल हो
تو تم اس پر ٹوٹ پڑتی ہو۔ اگر انسان غور کرے تو مال کی یہ مجنونانہ خواہش ہی ہزاروں خرابیوں کو جنم دیتی ہے۔ اگر لوگوں کی دلوں سے اس کی بے جا محبت ختم ہو جائے تو جرائم کا دائرہ بہت محدود ہو جاتا ہے اور مظالم کی یہ شدت بھی باقی نہیں رہتی۔ یہ طریقہ کار صرف زمانہ جاہلیت کے ساتھ ہی محسوس نہیں، بتایا گیا کہ آج بھی اکثر لوگ جن کو اسلام کے بتائے ہوئے نظریات پر پورا یقین نہیں، وہ سب اسی چکر میں سرگرداں رہتے ہیں۔ ان کے بغیر نجات کا کوئی راہ نہیں کہ لوگوں کے سامنے اسلام کا نظریہ حیات دل آویز اسلوب میں پیش کیا جائے تاکہ وہ اشتراکیت اور سرمایہ داری کے سرابوں سے منہ پھیر کر قرآن کریم کے چشمہ صافی اور شیریں کی طرف متوجہ ہوں۔ اگلی آیت میں بیان کیا گیا کہ جب قیامت برپا ہوگی تو یہ سارا نظام عالم درہم برہم کر دیا جائے گا۔ اس وقت ان غافل انسانوں کی آنکھیں کھلیں گی۔ اس وقت انہیں پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کے رسولوں نے جو بتایا تھا وہی حق تھا، جو قرآن نے دعوت دی تھی، ان میں ان کی فلاح و دارین کا راز چھپا تھا، لیکن اس روز ان کا یہ سمجھنا ان کے کسی کام آنے والا نہیں، ان کو اپنے کیے کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ بتایا گیا اگلی آیت میں کہ اس روز انسان یعنی قیامت کے روز کفِ افسوس ملے گا اور کہے گا کہ کاش میں نے آج کے دن کے لیے، اس نہ ختم ہونے والی زندگی کے لیے کچھ توشہ فراہم کیا ہوتا، کاش میں نے آگے کچھ بھیجا ہوتا تو آج میں تہی دست نہ ہوتا۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ کفار منکرین کی حسرت ناک انجام کے ذکر کے بعد اپنے مقبول محبوب بندوں کا حال بھی بیان کیا جا رہا ہے۔ پہلے آپ یہ سمجھیے کہ نفس مطمئنہ کسے کہتے ہیں۔ علامہ پانی پتی فرماتے ہیں کہ جس طرح مچھلی کو پانی میں سکون اور قرار حاصل ہوتا ہے، اسی طرح جس شخص کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں سکون اور اطمینان نصیب ہو، اسے نفس مطمئنہ کہا جائے گا۔ لکھتے ہیں کہ اس اطمینان کا اس وقت تک تصور نہیں کیا جا سکتا جب تک انسان سے صفات رذیلہ دور نہ ہو جائیں۔ یہ اس وقت تک نہیں دور ہوتی جب تک انسان اللہ تعالیٰ کی صفات حمیدہ کی تجلیات سے بہرور نہ ہو، ان میں وہ فنا ہو جائے اور ان کے ساتھ اس کی بقا نصیب ہو۔ اس وقت انسان کو ایمان حقیقی نصیب ہوتا ہے اور اس وقت اسے اطمینان کی دولت عطا فرمائی جاتی ہے۔ جیسا کہ آیت نمبر 26، اے نفس مطمئن، واپس چلو اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو اس سے راضی اور تجھ سے وہ راضی، پس شامل ہو جاؤ میرے خاص بندوں میں اور داخل ہو جاؤ میری جنت میں۔ یعنی ایسے نفس مطمئنہ کو اپنے خطاب اور دل نواز سے یوں مشرف کیا جائے گا کہ واپس آ جا اپنے رب کے پاس، یعنی وہ محسوس مقام جہاں وہ اپنے بندوں کو اپنی خصوصی عنایات سے سرفراز کرتا ہے، تو اس کی محبت میں آنسو بہاتا رہتا ہے، اس کی عشق میں کی آگ میں جلتا رہتا ہے اور اس کے سوز و فراق میں تڑپتا رہتا ہے۔ اب فراق کی طویل رات سحر آشنا ہو رہی ہے، دوریاں سمٹ رہی ہیں اور پردے اٹھ رہے ہیں، اپنے بےتاب دل اور بے قرار نگاہوں سمیت حاضر ہو جا، کس شان سے آ، اور اس کا بیان دو کلمات میں فرما کر، ڈرتے ہوئے نہیں، گھبراتے ہوئے نہیں، اس خیال سے پریشان ہو کر نہیں کہ جس رب کو راضی کرنے کے لیے تو نے اپنی زندگی وقف کر دی وہ راضی بھی ہوا یا نہیں۔ ان خدشات کو، ان وسوسوں کو دل سے نکال کر باہر پھینک دو، حریم ناز میں اس شان سے آؤ کہ تم بھی اپنے رب کریم پر راضی اور بندہ نواز بھی تو اس سے راضی۔ کیا بات ہے، کیا کرم ہے، کتنی بلند قسمت ہے اس خاکسار بندے کی جس پر یہ عنایت کی جائے گی۔ رب سے دعا ہے آخر میں تو ہم کو بھی ایسا نفس مطمئن عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کیجیے۔ اللہ حافظ۔